9 मई 2024, 9 मई 2023 की निस्बत पाकिस्तान के लिए बड़ा ज्यादा गंभीर साबित हुआ है। और यकीन जानिए कि बड़ी बड़ी ताकतें जिस तरह से अब एक दूसरे के सामने आ चुकी हैं, हैरत होती है कि क्यों इतनी बड़े पैमाने के ऊपर इनकी जो दुश्मनी है, इनकी जो सख्त बयान है वो चलेंगे। अभी आपकी स्क्रीन के ऊपर देखिए, बेनजीर शाह का ट्वीट चल रहा है। उन्होंने कहा, शहरियार आफरीदी पे इल्जाम था कि उन्होंने GHQ के गेट नंबर 1 पर लोगों को हमले के लिए उकसाया। अदालत ने पूछा, आपने CCTV फुटेज देखी है? जवाब आया, नहीं। अदालत ने पूछा, GHQ के गेट पर हमला हुआ, फौज को शामिल तफ्तीश किया? जवाब आया, नहीं। अभी आप हामिद मीर की बात सुने, कहते हैं जी, ये है 9 मई का असल कमाल। जनरल ज़ियाउल हक ने जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी पर लटकाया, लेकिन आज भुट्टो की पार्टी जनरल ज़िया के बेटे इजाजुल हक के साथ बैठकर 9 मई के वाकयात की मजम्मत कर रही थी। ये बहुत पॉजिटिव रवैया है। अब ये मोहनस इलाही की बात सुनिए। कहते हैं, इंडिया जैसे मुल्क में जहां एक जल्लाद मोदी की हुकूमत है जो सारा दिन नफरत बेचता है, वहां भी उनकी आला अदलिया ने स्टैंड लिया है और अरविंद केजरीवाल को रिहा कर दिया है। काश हमारी अदलिया भी ऐसे फैसले करे जिससे वो दुनिया में सर उठाकर चल सके। अब ये डॉक्टर सैयद आसिफ करमानी की बात सुने, कहते हैं, हुकूमत लेने की मिसाल उस शादी की है जिसमें मियां बीवी राजी नहीं थे लेकिन काजी राजी था। अब ये PTI की कोर कमेटी का बयान सुने, कहते हैं जी, DG ISPR की हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस गैर आईनी, गैर कानूनी अख्तियारात से तजावुज और तजादात का मजमुआ और अफवाज पाकिस्तान की साख और आईनी किरदार के लिए निहायत मनफी असरात की हामिल थी। अब ये सदीक जान की बात सुने, कहते हैं जी, इमरान खान से मिलने के बाद एक रहनुमा ने कहा कि इमरान खान को अपनी जात का कोई मसला नहीं है। इमरान खान ने हर जुल्म जबर को बर्दाश्त किया है, लेकिन खान पार्टी के अंदर लड़ाइयों से परेशान है। अब ये मोहम्मद जुबैर की बात सुने, कहते हैं, मैं नहीं समझता था PTI प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इतना कॉन्फिडेंस से और तेज जवाब देगी। अब ये अमीर अब्बास की बात सुने, कहते हैं, फौज हो, चीफ जस्टिस हो या कोई भी हो, वो ये नहीं कह सकते कि ये मुजरिम है। मुजरिम साबित करना अदालतों का काम है। कहते थे, हमारे पास सबूत है। 1 साल पूरा जोर लगा लिया, रियासत ने अभी तक चालान तक जमा नहीं करवा सके। अभी आप असद कैसर की बात सुने, कहते हैं, पाकिस्तान पर एक और जंग मुसल्लत होने वाली है। मैंडेट चोरों से मजाक रात नहीं होंगे, मजाहमत करेंगे चाहे जान चली जाए। अब ये आप देख लीजिए, 9 मई को एहतजाज की कवरेज करने वाले सहाफी हसन तैमूर की गुफ्तगू। वो कहते हैं, 9 मई को जब हम एहतजाज की कवरेज के लिए गए तो एक जानने वाले शख्स ने वापस जाने का कहा। जब हमने वापस ना जाने पर इसरार किया तो उसने बताया, यहां पर जलाओ, घेराओ, तोड़ फोड़ का प्लान प्री डिजाइन है, फिर इस आड़ में लोगों को उठाया जाएगा जिनकी रिहाई भी नहीं होने दी जाएगी। अब ये इमरान रियाज खान है, वो कहते हैं, मरियम नवाज के बयान पे मरियम नवाज ने कहा, मुझे कहा जाता है 9 मई मुलविस खवातीन को क्यों नहीं छोड़ती? मुल्क से ऐसी घिनौनी हरकत करने वालों को छोड़ने वाली मैं कौन होती हूं? तो इमरान रियाज खान ने जवाब दिया, एक एक खातून को कई कई शहरों में बैक वक्त झूठे मुकदमों में मुलविस करके पकड़ना ही घिनौनी हरकत है। वैसे ये वाली खातून भी बिल्कुल अपने बड़ों पर गई है। अब ये ओरिया मकबूल जान की बात सुने, वो कहते हैं, जी, सारे मीडिया को कंट्रोल करके अता तारड़ जैसे बंदे को बिठाकर आप तकरीर करवा देते हैं। कभी रेटिंग भी देख लिया करें कि आपको कितने लोग देखते हैं। अब ये अली मीन गंडापुर की बात सुने, वो कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने कहा गिरफ्तारी गलत हुई। 9 मई को मेरे लीडर को गिरफ्तार करने वाला कौन था? DG ISPR साहब, इनसे भी मुआफी का मुतालबा कर लो। अब ये शानदाना गुलजार की बात सुने, कहती हैं, कभी कहते हैं पठान दहशतगर्द हैं, कभी कहते हैं तहरीक इंसाफ दहशतगर्द हैं, आपने बंगाल इस तरह खोया था। अब ये PTI की कोर कमेटी का एक और बयान सुने, वो कहते हैं, 9 मई के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात को कुचलने की कोशिशें तर्क करके सियासत और अहले सियासत के खिलाफ जारी इंतकामी सिलसिला फौरी तौर पर रोका जाए। अब ये शाहीन सुबहानी साहब की बात सुने, वो कहते हैं, जी, 9 मई को इस्तेमाल करके पूरा पाकिस्तान फौजी तराने गाता रहा, मार्च हुए, तकरीरें की गई, इनामात दिए गए, शहीदों को खूब निचोड़ा गया, मगर आज तक किसी ने यह नहीं बताया 9 मई के दिन कौन शहीद हुआ, कहां हुआ, किसने किया और क्या कोई फौजी मारा गया या पुलिस वाला या सरकारी अफसर। हवाई बातें करके एक झूठा बेईमानी सर्कस लगाया हुआ है। शाम तक सब थक गए तो फिर एक सवाल खड़ा हो गया, खान का क्या करना है? अवाम तो किसी झूठ को नहीं मानती। अभी आप देखें, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, वो कहते हैं, हम जज बनते हैं इज्जत के लिए, वरना जजिस को कोई आजादी हासिल नहीं। यहां हर चीज जजिस की मैनेज हो रही है, रिकॉर्ड हो रही है, जजिस कैदी बने हुए हैं।
اب یہ سابق صدر عارف الوی کی بات سنیں، وہ کہتے ہیں جی DGISBR کی پریس کانفرنس کے اوپر کہ کل کی پریس کانفرنس کا کوئی سر پاؤں نہیں، سوشل میڈیا ہی اصل طاقت ہے۔ مولانا فضل الرحمان بھی بڑے گرم ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں اللہ نے تمہاری غلامی کے لیے پیدا نہیں کیا، ہم پوری آزادی کے ساتھ اس سرزمین پر زندہ رہنا چاہتے ہیں۔ میرا ان کو وہی پیغام ہے جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا تھا کہ تم نے کب سے لوگوں کو اپنا غلام سمجھ لیا جبکہ ان کی ماؤں نے ان کو آزاد پیدا کیا تھا۔ پھر ایک اور بیان دیا، کہا آئین و قانون کی روح سے تمہارا کوئی رول نہیں لیکن سارا رولا ہی تیرا ہے۔ جب تم سیاست میں حصہ لیتے ہو تو پھر تم فوج ہی نہیں رہتے، اس لیے میں تم پر تنقید کرتا ہوں۔ اب یہ محمد زبیر کی بات سنیں، وہ کہتے ہیں 1 سال ہو گیا آپ نے ٹرائل کرنا ہے، 10 ضمانتوں کے باوجود آپ صنم اور عالیہ کو نہیں چھوڑ رہے۔ جاوید ہاشمی کہتے ہیں 9 مئی کے بعد جنہوں نے پریس کانفرنس کی اب وہ شرمندہ پھر رہے ہیں کہ ہم سے سرنڈر کروایا گیا، اب ہمیں کوئی پوچھتا نہیں، اب ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ اب یہ آپ عمر سرفراز چیمہ کی گفتگو سنیں، کہتے ہیں جی فواد چودھری کے تحریک انصاف میں واپسی آنے پر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اب یہ چودھری غلام حسین کی بات سنیں، کہتے ہیں 8 فروری کو قوم نے جو آپ کو سبق دیا ہے اسے پڑھ لیں، دیوار پہ لکھا 71 میں ہم روتے رہے، اب مزید نہیں رونا چاہتے۔ طیبہ راجہ کہتی ہیں کہ ATC کے جج نے کہا تمہارا لیڈر بھاگنے والا ہے، فساد میں مت پڑو۔ مریم نواز کے ایک ترجمان نے پیغام بھجوایا کہ نون لیگ میں شامل ہو گئی تو 3 دن میں باہر آ جائے گی۔ اب یہ اب نجم سیٹھی کی بات سنیے، وہ کہتے ہیں جی DGISPR میجر جنرل احمد شریف کو PTI کے خلاف پریس کانفرنس کرنے پر انعام کے طور پر لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی دی گئی اور یہ اشارہ ہے کہ ادارہ ان کی پشت پر کھڑا ہے کہ ویل ڈن ویل ڈن۔ اب یہ شہباز گل کی بات سنیں، وہ کہتے ہیں ہماری فوجی قیادت کو سمجھنا ہوگا، آپ ہماری فوج ہیں، ہماری دشمن ملک کی نہیں۔ آپ نے ملک پر قبضہ نہیں کیا ہوا کہ آپ جس کو چاہے غدار ڈکلیئر کریں، آپ بادشاہ نہیں ہیں، آپ ہماری فوج کے افسران ہیں اور آپ کی یہ وردی پاکستان کے آئین کے تحت ہے۔ علیمہ خان کی بات سنیں، وہ کہتی ہیں پہلے کہا عمران خان 3 سال کے لیے باہر چلا جائے، پھر کہا 2 سال کے لیے چپ کر کے بیٹھ جائے، مجھے لگتا ہے کہ وہ سیڑھی اترتے اترتے اس پر آ جائیں گے کہ خدا کے واسطے معافی مانگ لو، ہماری عزت بچ جائے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ اتنا کچھ ہونے کے بعد، اتنی سخت باتیں ہونے کے بعد پھر کون سا پاکستانی یہ کہے گا کہ جی حالات بہتر ہونے کی امید ہے؟ کون سا پاکستانی یہ کہے گا کہ جی پاکستان کی بڑی طاقتیں، بڑی سیاسی جماعتیں، بڑے بڑے لوگ اب آپس میں مل بیٹھ کے مسائل حل کرنے کے اوپر اتفاق کریں گے؟ اتنے سخت بیان آ رہے ہیں، اتنی سخت باتیں آ رہی ہیں۔ وہ محمد زبیر بھی گواہی دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی مجھے تو امید نہیں تھی کہ PTI اتنے کانفیڈنٹلی اور اتنا سخت سٹانس لے گی، اتنا زبردست جواب دے گی، اتنا زیادہ ان کے الفاظ کے اندر سختی آ جائے گی، ان کے الفاظ اتنے زیادہ سخت ہو جائیں گے کہ انہوں نے جو جواب دیے میں تو اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا اور مجھے اندازہ بھی نہیں تھا کہ PTI اتنے سخت جواب دے گی۔ پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ عمران خان پچھلے کتنے 7 8 10 12 مہینوں سے جیل کے اندر پڑا ہوا ہے، اس کا جب بھی بیان آتا ہے وہ یہی کہتے ہیں کہ جی میں تو کمپرومائز نہیں کروں گا، میں تو سمجھوتا نہیں کروں گا، میں تو ڈیل نہیں کروں گا، میں تو کسی قسم کا کوئی بھی چھوٹا سا بھی معمولی سا بھی ایسا کام نہیں کروں گا کہ جس سے میری قوم کا سر شرم سے جھک جائے، قوم نے میرے پہ بھروسہ کیا ہے، قوم نے 8 فروری کو مجھے ووٹ دیا ہے تو میں تو کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا۔ پھر وہاں سے آپ یہ دیکھیں کہ DGISBR کہتے ہیں کہ معافی مانگو تو گیم سیٹ ہو سکتی ہے، تو PTI کہتی ہے آپ معافی نہیں مانگیں گے، پھر اگلے دن فوج کا بیان آ جاتا ہے کہ 9 مئی والوں کو معافی نہیں دی جائے گی۔ یعنی کہ سختی جو ہے دونوں طرف سے بڑھتی چلی جا رہی ہے اور اس بڑھتی سختی کا سب سے زیادہ فائدہ کون اٹھا رہا ہے؟ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت۔ صدر پاکستان آصف علی زرداری کو بھی آپ نے دیکھا ان سارے معاملات کے اندر کہیں بولتے ہوئے، کل پرسوں بس ان کا 9 مئی کے دن ایک بیان آ گیا تھا، وہ بھی کوئی سخت نہیں تھا، کوئی PTI کے خلاف اتنا بیان نہیں تھا، وہ بیٹھ کے مزے سے ششکے مار رہے ہیں۔ نون لیگ اور شہباز شریف جو ہے اور مریم نواز وہ بھی خوش ہیں کہ آپس میں لڑتے رہے، ہمارے اوپر توجہ نہ آئے، ہم معیشت جتنی خراب ہو رہی ہے، جتنے ہمیں چیلنجز کا سامنا ہے۔ تو ان سارے معاملات کے اوپر اب پاکستانی قوم، پاکستان کی عوام، پاکستان کے لوگوں کو سوچنا ہوگا کہ آخر کب تک اس طرح کام چلتا رہے گا، آخر کب تک اس طرح سے مسلسل پاکستانی عوام جو ہے یہ دیکھتی رہے گی کہ جی وہ لڑ پڑا، اس کا بیان آ گیا، اس اینکر کو اٹھا لیا، اس سیاستدان کو اٹھا لیا، اس کے اوپر مقدمہ ہو گیا، اس کی چادر 4 دیواری کا تقدس پامال ہو گیا، وہ غدار ڈکلیئر ہو گیا، وہ وطن فروش ڈکلیئر ہو گیا، وہ پاکستان کا دشمن ڈکلیئر ہو گیا، اس یہ محب وطن ہو گیا۔ یہ ساری چیزیں 75 سال سے چل رہی ہیں۔ کبھی کوئی سیاستدان پاکستان کا غدار ہو جاتا ہے تو اگلے دن وہ پاکستان کا سب سے بڑا لیڈر بنا کھڑا ہوتا ہے۔ ابھی اب نواز شریف کی مثال لے لیجئے، فوج کے بارے میں جتنے سخت الفاظ، جتنے سخت جملے، جتنی سخت باتیں لندن کے اندر بیٹھ کر نواز شریف نے کی ہیں، اتنی کسی اور نے کی ہوگی؟
कल तक वो पाकिस्तान का गद्दार हो गया था, कल तक उसकी शुगर मिलों के अंदर से रा के एजेंट निकल रहे थे, कल तक वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा लुटेरा था, कल तक अदालतें उसको 14-14 साल कैद की सजा दे रही थी करप्शन के ऊपर। आज वो खुल्ला डुल्ला है, आज उसके बच्चे खुले डुल्ले हैं, आज उसका भाई खुल्ला डुल्ला है, आज उसकी बेटी खुली डुल्ली है, आज उसका भतीजा खुल्ला, कोई पूछने वाला नहीं, कोई बताने वाला नहीं। मुहिब वतन भी ये, पाकिस्तान के सबसे बड़े सियासतदान भी ये, पाकिस्तान की हुकूमत संभालने की कैपेबिलिटी भी इनके अंदर, सहूलत भी इनके लिए सारी। तो ये जो मामलात हैं, ये मामलात पाकिस्तानी अवाम के लिए बड़े कंफ्यूजिंग है। बहरहाल हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआ करने के, अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमाए। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।